अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल मोहरा की नेक्स्ट एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो नेक्स्ट एपिसोड में सिकंदर इस बात का पता लगाने की कोशिश करेगा कि इस सारे मैस के पीछे किसका हाथ है, और अब इसी के साथ सिकंदर को इस बात का भी पता चल जाएगा कि इस सारे मामले में किसी लड़की का हाथ है। इसी के साथ अब हमजा भी अलीजे को ऑफिस ज्वाइनिंग के लिए एक बार फिर से कहने वाला है, जहां अलीजे अपनी कड़ी शराइत रखने वाली है। तो अब अलीजे किन शराइत की बेस पर ऑफिस ज्वाइन करेगी, तो ये सब बताएंगे हम आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब जैसा कि नाज़रीन, अलीजे ने सिकंदर के गिर्द ऐसा घेरा तंग कर दिया है जिसमें सिकंदर बुरी तरह जकड़ कर रह गया है। अलीजे सिकंदर के खिलाफ अपनी शातिराना चालें चलकर उसे औंधे मुंह गिराकर बाजी ले जाने में कामयाब होती जा रही है। अलीजे की हर बाजी सिकंदर को मात दे रही है। वो सिकंदर जिसे अपनी दौलत और खुद पर भी बड़ा नाज और घुमंड है, उसे ऐसा लगता है कि कोई उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकेगा। लेकिन जो नुकसान उसकी वजह से अलीजे की जिंदगी का हुआ है और जो कुछ सिकंदर ने अनूशे के साथ किया है, वो सब नाकाबिले मुआफी है। इसीलिए अलीजे सिकंदर को ऐसी सजा देना चाहती है जहां वो पानी की एक बूंद को तरसेगा और उसे पानी पिलाने वाला भी कोई ना होगा। लिहाजा अब जिस तरह से अलीजे ने फरीद हमदानी की रैपो को सारी मार्केट में बदनाम करवा दिया है, स्काई लैडर का टेंडर ना मिलना, फिर हमदानी बिल्डर्स की इंफॉर्मेशंस को लीक करने के साथ ही हफीज की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने रही सही साख भी मिट्टी में मिलाकर रख दी है। और अब फरीद ने सिकंदर को तो बचा लिया है, लेकिन इसी के साथ अब सिकंदर भी बैठने वालों में से नहीं है। वो भी अब इस बात की खोज में लगा रहेगा कि आखिर हफीज ने किसके कहने पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इसी सिलसिले में अब सिकंदर ने हफीज को एक कैफेटेरिया से उठवा लिया है और उसे अपने बंदों के हाथ यरगमाल भी बनाकर रखा हुआ है। बहरहाल नाजरीन, अब सिकंदर हफीज के पास जाएगा और उसकी खूब ठीक ठाक क्लास लेगा और उसे यही कहेगा कि नमक हरामी करने से पहले सोचना था कि मैं तुम्हारा क्या हशर करूंगा। यहाँ हफीज कहेगा कि मुझे मजबूर कर दिया गया था, इतना मजबूर कि मैं बेबस हो गया था। अब यहाँ पर सिकंदर हफीज की अच्छी खासी धुलाई भी करेगा और फिर उसको एक थप्पड़ मारने के बाद कहेगा कि मेरा सिर्फ और सिर्फ तुमसे एक ही सवाल है कि इस सब के पीछे कौन है। अगर तुम मुझे ये सच्चाई बता दोगे तो मैं तुम्हारे साथ कुछ भी नहीं करूंगा। अब हसीब भी कहेगा कि इस सब के पीछे एक लड़की है। बातों ही बातों में उन्होंने मेरे सामने एक लड़की का जिक्र किया था कि वो सारी इंफॉर्मेशन उन्हें दे रही है और उसका नाम क्या है, वो क्या करती है, किस कंपनी से है, इस बारे में ना तो मुझे पता है और ना ही सर जानते हैं। मुझे तो सर ने सिर्फ इतना कहा था कि अगर मैं कॉन्फ्रेंस कर दूं तो वो मेरी नौकरी मुझे वापस कर देंगे। मुझे नहीं पता था कि ये सारी की सारी चाल भी उसी लड़की की थी। हफीज की ये बात सुनते ही सिकंदर की छठी हिस्स बेदार हो जाएगी और अब सिकंदर समझ जाएगा कि इस सारी गेम के पीछे किस लड़की का हाथ है। लिहाजा अब सिकंदर हफीज को जान से तो नहीं मारेगा, क्योंकि उसे इतनी तो अकल है कि अभी मामला गर्म है। अगर हफीज को मारेगा तो वो खुद फंसेगा। अभी उसे ऐसा कोई इंतहाई कदम नहीं उठाना चाहिए। इसीलिए अब सिकंदर हफीज की जान बख्शी करने के बाद जैसे ही घर वापस आएगा तो उसका सामना अब अलीजे से होने वाला है और अलीजे उससे यही कहेगी कि बहुत बुरा हुआ तुम्हारे साथ, मुझे तो मालूम ही नहीं था कि तुम इतना गिर सकते हो। अपने ही बिजनेस में 2 नंबरियां और रिश्वतखोरी, उफ तौबा, कितनी बुरी बात है ना। अंकल को कितनी शर्मिंदगी उठानी पड़ी और सारी दुनिया में बदनामी अलग तमाशा बना दिया है तुमने सिकंदर। और सिकंदर अलीजे से यही कहेगा, तमाशा किसका किस तरह से बनता है ये तो वक्त बताएगा। सिकंदर ये कहकर वहां से चला जाएगा। वहीं दूसरी तरफ हमजा और फरीद हमदानी अपनी कंपनी की जग हसाई के बाद सर पकड़कर बैठे हैं, क्योंकि सारे शेयर होल्डर्स भी उनसे अब बैक ऑफ होना चाहते हैं, क्योंकि उनकी कंपनीज को भी इस तरह से काफी ज्यादा शर्मिंदगी का सामना है और अगर हमदानी बिल्डर्स उन्हें मुनाफा नहीं दे सकी तो उनका पैसा तो डूब जाएगा। इसीलिए अब सारी टीम फरीद हमदानी और हमजा से यही कहेगी कि अब हम और ज्यादा आपके साथ काम नहीं कर सकते हैं। अगर आप ये चाहते हैं कि हम आपके साथ काम करें तो फिर इसके लिए आपको सिकंदर को फायर करना होगा, या फिर सेकंड ऑप्शन ये है कि आप ये सीट छोड़ दें, हम में से कोई भी इस सीट को संभाल लेगा, या फिर आप ऐसा कीजिए कि किसी बड़े इन्वेस्टर को मिलाकर अपनी कंपनी की रेपो को बहाल करें ताकि मार्केट में साख बरकरार रहे। हमजा भी कहेगा कि हमें इस बारे में सोचना होगा और फिर मीटिंग बर्खास्त होने के बाद हमजा फिरोज से यही कहेगा
اور اپنے باپ فرید کو مشورہ دے گا کہ اب ہمیں اپنے بزنس کے لیے کچھ سوچنا ہوگا. ہمیں اس سچویشن میں ایک ایسے شخص کی ضرورت ہے جس کی مارکیٹ میں ویلیو ہو. فرید کہیں گے کہ اب ہم کس کے آگے اپنا مطالبہ رکھیں گے, کون ایسے نازک وقت میں ہماری بات سنے گا اور کون ہمیں قابل بھروسہ سمجھے گا. فرید تو یہاں پر سکندر کی غلطیوں کا بھی اب تذکرہ حمزہ کے سامنے نہیں کر سکیں گے, کیونکہ وہ خود سکندر کی ہر چال کے ساتھ ملے ہوئے تھے. وہ سب جانتے تھے کہ کس طرح سے کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پر سکندر نے انہیں اسکائی لیدر سے ٹینڈر دلوائے تھے. لہٰذا اب حمزہ فرید سے کہے گا, اب صرف ایک ہی شخص ہے جو ہماری اس وقت میں مدد کرنے کے ساتھ ہماری کمپنی کو مارکیٹ میں ویلیویبل بنا سکتا ہے, اور وہ ہے شاہنواز انکل, کیونکہ شاہنواز انکل سے بہتر کون ہو سکتا ہے. اب یہاں فرید بھی ان کی شرط حمزہ کے سامنے رکھیں گے کہ اگر شاہنواز کی ہیلپ لیتے ہیں تو اس کی شرط بھی ماننا پڑے گی, اور اس کی شرط تو یہی ہے کہ وہ علیزے کو تمہارے ساتھ جوائننگ کروائے گا. لیکن اس بات کے لیے سکندر راضی نہیں ہے. وہ صاف لفظوں میں کہہ چکا ہے حمزہ کہ جہاں علیزے ہوگی میں وہاں کام نہیں کروں گا. یہاں حمزہ فرید سے یہی کہے گا کہ آپ سکندر کو سمجھائیں, کیونکہ اس کی غلطیوں اور کوتاہیوں کی وجہ سے ہی ہم آج یہاں اس پریشانی میں ہیں, اور اگر شاہنواز انکل نے ہمارا ساتھ ایسے وقت میں دے کر ہمیں اس کرائسس سے نہ نکالا تو آپ جانتے ہیں کہ کمپنی بہت خسارے میں چلی جائے گی. رہی علیزے تو میں اس سے بات کروں گا, اسے کوئی اعتراض نہیں ہوگا. فرید تو چپ کر کے حمزہ کی باتوں سے اتفاق کر کے بیٹھ جائیں گے اور سوچیں گے کہ جس لڑکی کو میں نے پورے سٹاف کے سامنے بے عزت کر کے نکالا تھا, اب اسے شاہنواز کے ساتھ کتنی عزت دے کر واپس لانا پڑے گا. اس بات کو سوچ کر فرید دلی طور پر بہت ہی زیادہ شرمندگی محسوس کریں گے. وہیں دوسری طرف حمزہ بھی جیسے ہی گھر جانے کے بعد علیزے سے اس بارے میں بات کرے گا, اور علیزے جو کہ پہلے ہی ساری گیم اسی لیے رچا کر بیٹھی تھی کہ حمزہ اس سے بات کرے اور وہ اپنی کڑی شرائط کے ساتھ حمزہ کو اس آفر کے لیے ہاں کر دے. اب یہاں علیزے سے حمزہ کہے گا کہ میں نے اور ڈیڈ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم شاہنواز انکل کے ساتھ مل کر اپنی کمپنی کی ریپو کو مارکیٹ میں دوبارہ سے بحال کریں گے, اور جیسا کہ ان کی انویسٹمنٹ کرنے کی شرط بھی تم جانتی ہو کہ وہ تم سے کتنا انسپائر ہیں, تو علیزے میں چاہتا ہوں کہ تم کمپنی کو دوبارہ سے جوائن کر لو تاکہ ہم مل کر اسے آگے تک لے جا سکیں. اب علیزے حمزہ سے کہے گی کہ ٹھیک ہے, مگر میں اپنا بزنس ہی کرنا چاہتی تھی. شاہنواز انکل مجھے آپ کے ساتھ جوائن کروانا چاہتے ہیں, حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ کس طرح سے انکل نے اور سکندر نے مجھے پورے آفس کے سامنے نہ صرف بے عزت کر کے بلکہ میری بہت تذلیل کرنے کے ساتھ وہاں سے نکالا تھا. تو اب میں بھی چاہتی ہوں کہ اگر میں اب دوبارہ وہاں جاؤں تو ایک نئے انداز سے, جہاں مجھے پوری عزت اور فل پروٹوکول کے ساتھ وارم ویلکم کیا جائے. حمزہ کو علیزے کی بات سے کوئی اعتراض نہیں ہوگا, اس لیے اب حمزہ بھی فرید ہمدانی کے سامنے علیزے کی شرائط رکھنے والا ہے. جہاں عریشے سکندر کے ساتھ بیٹھی ہوگی وہاں حمزہ بھی سکندر کو خوب باتیں سنائے گا اور عریشے منہ دیکھتی رہے گی. اسی لیے حمزہ فرید سے یہ بھی کہے گا کہ ڈیڈ, شاہنواز انکل کے ساتھ مل کر ہم اپنی کمپنی کو آگے لے جانا چاہتے ہیں, جس کے لیے علیزے تو مان گئی ہے, وہ آفس جوائن کرے گی, لیکن اس کی ایک شرط ہے کہ سکندر اور آپ اسے فل پروٹوکول کے ساتھ اسی طرح ویلکم کریں گے جس طرح سے اسے پورے آفس کے سامنے ذلیل کرنے کے بعد نکالا گیا تھا. یہ بات تو فرید ہمدانی کو سر سے پاؤں تک پسینے پسینے کر دے گی, اور سکندر کے ساتھ عریشے بھی حیرت زدہ ہو جائے گی. لیکن یہاں پر سکندر حمزہ سے بہت اختلاف کرنے کی کوشش کرے گا, اور فرید ہمدانی بھی سکندر کو سمجھائیں گے اور یہی کہیں گے کہ بس بہت ہو گیا سکندر, تم جیل کی سلاخوں کے پیچھے جاتے جاتے بچے ہو اور ہماری کمپنی بھی ڈوبتے ہوئے بچی ہے. اب ہمیں واپس اپنے مقام کو پانا ہے تو ہمیں ہر صورت علیزے کو اپنی کمپنی میں واپس لانا ہوگا اور اسے شامل کرنا ہوگا, کیونکہ شاہنواز اس سے کم میں ماننے والا نہیں ہے, اور کل ہی میں علیزے کو واپس کمپنی میں شامل کر رہا ہوں. اس سلسلے میں مجھے تمہارا کسی بھی قسم کا کوئی ری ایکشن نہیں چاہیے. اور سکندر اپنے باپ کا حتمی فیصلہ سننے کے بعد وہاں سے چلا جائے گا اور علیزے سے یہی کہے گا کہ واہ علیزے, اسمارٹ گرل, تم نے تو داؤ کھیل کر یہ چال جیت لی ہے, مگر میں تمہیں اس سے آگے بڑھنے نہیں دوں گا. بہرحال اب شاہنواز کے ساتھ علیزے فل پروٹوکول کے ساتھ ہمدانی گروپ آف انڈسٹری میں قدم رکھنے کے ساتھ وہاں تہلکہ مچانے والی ہے. لیکن یہاں پر عریشے کو تو رہ رہ کر علیزے کی چالاکیوں پر غصہ آ رہا ہوگا, اور اب جیسے ہی سکندر اور فرید ہمدانی علیزے کو پورے آفس کے سامنے ویلکم کریں گے تو یہاں سکندر اپنی شکست تسلیم کرتے ہوئے علیزے کو بکیٹ دے گا اور کہے گا کہ یہ بازی تم جیت گئیں, اب دیکھتے ہیں کہ اگلی بازی کون جیتتا ہے.
अलीज़े सिकंदर से यही कहेगी कि बाजी जीतने का दावा तो नहीं करूंगी, लेकिन हाँ इतना जरूर कहूंगी कि बाजी जीतूं या ना जीतूं, एक जिंदगी तो जरूर बर्बाद होगी और वो मैं करूंगी। यहाँ अलीज़े सिकंदर का दिया गया बुकेट उसके मुंह पर मारकर उसे पकड़ा देगी और वहाँ से आगे बढ़ जाएगी, जहाँ अब अलीज़े सिकंदर को आईना दिखाएगी जिसमें उसकी हकीकत खुद देखकर सिकंदर खौफजदा हो जाएगा। तो नाज़रीन, आपका इस ड्रामे के बारे में क्या ख्याल है? क्या अलीज़े सिकंदर से अपनी बहन अनूशे का बदला लेने के लिए उसे जेल भिजवाएगी जहां वो उम्र कैद भुगतेगा? और क्या सिकंदर अब अलीज़े के खिलाफ अपनी कोई घिनौनी साजिश रचाने वाला है जिससे वो अलीज़े को मात देने की कोशिश करे? और इन देवर भाभी की इस जंग में हमदानी हाउस में अब क्या तूफान आने वाला है? और आपके ख्याल में सिकंदर की क्या सजा होनी चाहिए? इस बारे में हमें अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।